मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलबाब अस्सानी फी अनवाइही किताबुल हज में दूसरा बाब फी अनवाइही या अनवाइल हज क्या होगा अनवाइल हज वहिया सलासतुन और ये कितने हैं तीन तमत्तु बिल सलासतुन कौन कौन सा है अल तमत्तु बिल उम्रती इलल हज एक है हज तमत्तु जिसमें पहले हम क्या करते हैं उम्रा और उम्रा करके फिर हम हज का एहराम बांधते हैं और एक है हज क़िरान क्या पढ़ेंगे इसको हज क़िरान हाँ क़िरान और तीसरा हज है ठीक है हज इफराद इफराद तो हज तमत्तु ठीक है हज क़िरान और हज इफराद तीन तरीके के हज होते हैं अपने पास कह रहे हैं कैसे कैसे होगा तो हज कितने होंगे बेटा तीन या तो तमत्तु या क़िरान या इफराद इनका फर्क क्या है आप देखिए अम्मत तमत्तु क्या कह रहे हैं अम्मत तमत्तु लेकिन तमत्तु फसूरतुहु यानी सूरतु तमत्तु हज तमत्तु की शक्ल कैसे होगी कैसे करना है क्या क्या उसके अरकान है अल इहराम मिनल मीकात अस्सलाम वालेकुम देखिए बस थोड़ा 10 मिनट पढ़ाएंगे 11 बजे तक उसके बाद मैं जाऊंगा जरा उनको घर से यानी हमारी अहलिया की तबीयत नहीं सही है तो उनको अस्पताल लेके जाना है तो बस थोड़ा सा देख लेंगे फसूरतुहु यानी सूरतु तमत्तु क्या है अल इहराम हाँ आ रहे हैं अल इहराम मिनल मीकात मीकात से क्या मानेंगे एहराम मीकात उस जगह को कहते हैं जहां से बिना एहराम के आप आगे नहीं बढ़ सकते वो कौन सा है बाबे सालिस में आएगा वो कौन कौन सी जगह हैं जो मीकात हैं ठीक है मीकात वो जगह जहां से बिना एहराम के आगे बढ़ना जायज नहीं है वहां से एहराम बांधने की जगह तो सबसे पहले क्या करेंगे अल इहराम मिनल मीकात मीकात से क्या बांधेंगे एहराम और क्या करेंगे वत्तवाफु बिल बैत सबअन एहराम बांधेंगे मीकात से और ये एहराम किसका होगा उम्रे का जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम मूड खराब हो जाता है कभी कभी वसलातु रकातैन और क्या करेंगे 2 रकात नमाज कहां कहीं भी पढ़ लेंगे फी मकाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम मकाम इब्राहीम में वस्सअयु बैन अस्सफा वल मरवा सबअन और सफा और मरवा के दरमियान 7 मरतबा क्या करेंगे सई व तकसीर और क्या करेंगे तकसीर बाल कटाएंगे मुड़ाएंगे नहीं तकसीर किसको कहते हैं नाखून या बाल का काटना तकसीर मालूम किसको कहेंगे जी ये 7 मरतबा सफा मरवा का कैसे होगा एक मरतबा जाना एक मरतबा आना ये एक होगा या जाना सिर्फ एक होगा पूरी तफसील इंशाल्लाह इसकी आएगी परेशान ना हो इसकी पूरी तफसील आएगी हाँ देखिए वह तकसीर करवाना यानी बाल का कटाना या नाखून का कटाना ठीक है ये 5 आमाल हैं ये 5 आमाल के जो हमें उम्रे में बजा लाना है कह रहे क्या क्या अल इहराम मिनल मीकात जब यहां से जो हम लोग हज करते हैं ये कौन सा होता है हज तमत्तु
تو سب سے پہلے ہم لوگ کیا کریں گے؟ الاحرام من المیقات، میقات سے احرام باندھیں گے. پھر احرام باندھ کے جب خانہ کعبہ پہنچ جائیں گے تو دوسرا عمل کیا ہے؟ 7 مرتبہ خانہ کعبہ کا طواف. سب کی تفصیل کیسے آئے گی، کیسے کرنا ہے، کہاں سے شروع کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ میقات وہ جگہ جہاں سے احرام باندھنا ضروری ہے، وہ آئے گی، تفصیل آئے گی باب ثالث میں، ٹھیک ہے؟ الاحرام من المیقات، ٹھیک ہے؟ میقات سے ہمارا جیسے یہاں سے اگر آپ جائیں گے بائی فلائٹ تو جوحفہ آتا ہے. جوحفہ، ہاں یہاں سے جوحفہ ہے. مدینے سے جائیں گے تو مسجد شجرہ ہے. ارے شاید مسجد شجرہ ہے غالباً. تو اس طرح سے سب کا میقات الگ الگ ہے. کس ملک والوں کے لیے کون سا میقات آئے گا وہ آئے گا انشاءاللہ، اس کی تفصیل آئے گی باقاعدہ. کہہ رہے الاحرام من المیقات، سب سے پہلے آپ کو کیا کرنا ہے؟ میقات سے احرام باندھنا ہے. والطواف بالبیت، جب خانہ کعبہ پہنچ جائیں گے تو دوسرا عمل خانہ کعبہ کا طواف. والصلاۃ رکعتین فی مقام ابراہیم علیہ السلام، تیسرا عمل کیا کریں گے؟ طواف کے بعد 2 رکعت نماز طواف تیسرا. چوتھا کریں گے صفا مروہ کے درمیان 7 مرتبہ سعی کریں گے، ٹھیک ہے؟ 5واں عمل تقصیر، اپنے تھوڑے سے بال یا ناخن کاٹیں گے. یہ 5 عمل کریں گے اور 5 عمل کرنے کے بعد پھر اسی مکے میں کہیں جا کے کسی مسجد میں تھوڑی دوری پہ جا کے اب حج کا احرام باندھیں گے. حج کا احرام صحیح. والاحرام ثانیا من مکہ بالحج، اور دوسری مرتبہ احرام باندھیں گے مکے ہی سے، کس کے لیے؟ حج کے لیے. اب یہاں سے حج کے ارکان شروع ہوں گے، جو میں انشاءاللہ ہونا تو آج ہی تھا لیکن مجھے چونکہ جانا ہے اس لیے یہیں پہ ہم لوگ اکتفا کرتے ہیں. کل انشاءاللہ میں اس کو آگے بڑھاؤں گا چونکہ بہت انٹرسٹنگ اور بہت سمجھ کے چلنا ہے، اور ان ارکان کو ہمیں یاد رکھنا ہے، بھولنا نہیں ہے. یہ یاد رکھیے گا عمرے کے کیا کیا رکن ہیں، کیا کیا کرنا ہے، حج میں کیا کیا کرنا ہے، وہ رکن آپ کو یاد رکھیں گے تبھی جا کے آگے کے مسائل سمجھ میں آئیں گے. تو یہ بنیاد ہے، ٹھیک ہے؟ بیس سب سے پہلے یاد رکھیے عمرے میں کیا کرنا ہے؟ میقات سے احرام. دوسرے نمبر پہ خانہ کعبہ پہنچ کے خانہ کعبہ کا طواف، پھر 2 رکعت نماز، پھر صفا و مروہ کے درمیان سعی، اور اس کے بعد تقصیر. اس طرح سے آپ کا عمرہ تمتع مکمل. صحیح. عمرہ جب مکمل ہو جائے گا تو آپ کیا کریں گے؟ حج کا احرام باندھیں گے، وہیں کہیں مکے سے باہر جا کے یا مکے ہی کے اندر سے کسی مسجد میں جا کے جائیں گے. احرام باندھتے کیا ہیں لوگ؟ تھوڑا سا ڈھیلا کریں گے، ڈھیلا کر کے پھر اسی کو ڈال لیتے ہیں. سمجھ گئے؟ پورا الگ سے نہیں باندھنا ہے، بس اسی کو تھوڑا کھولیے، کھول کے پھر کیا کریے؟ حج کی نیت سے اسے ٹائٹ کر دیجئے، باندھ دیجئے، اور یہ کیا ہو جائے گا؟ حج کا احرام ہو جائے گا. والحمدللہ رب العالمین.